मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं ज़िंदगी के लिए, सेहत के लिए, इन घड़ियों के लिए, इन पलों के लिए, ताकि हम शुक्रगुजारी के साथ अपने बाप के कदमों में आ सकें, अपनी गुनाहों का, अपनी गलतियों का, अपनी खताओं का इकरार करें, ताकि लायक तौर पर उसकी पाक हज़ूरी में बैठ सकें। मुसीबतों में भी फ़क्र करें, ये जान कर के मुसीबतों से सब्र पैदा होता है, और सब्र से पुख्ती, और पुख्ती से उम्मीद पैदा होती है, और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती, क्योंकि हमारी आस, हमारी उम्मीद हमारा खुदावंद है। सादिकों की मुसीबतें बहुत हैं, लेकिन खुदावंद उसको उन सब से रिहाई बख्शता है। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं, जो मरकज़ का बाब उसका पहला बाप है, और उसकी 11 आयत में यूँ लिखा है, और आसमान से आवाज़ आई कि तू मेरा प्यारा बेटा है, तुझसे मैं खुश हूँ। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। हम जानते हैं कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की मुनादी जो थी वो यही थी कि यीशु मसीह इब्ने खुदा की खुशखबरी का शुरू, जैसे यशायाह नबी की मार्फत लिखा गया है कि यूहन्ना आया और बियाबान में बपतिस्मा देता और गुनाहों की माफ़ी के लिए तौबा के बपतिस्मे की मुनादी करता था। और यूहन्ना ऊँट के बालों का लिबास पहनता और चमड़े का पट्टा अपनी कमर से बांधे रहता था, और टिड्डियाँ और शहद, जंगली शहद खाता था, और ये मुनादी करता था कि मेरे बाद वो शख्स आने वाला है जो मुझसे ज़ोर आवर, और मैं इस लायक भी नहीं कि झुक कर उसकी जूती का तस्मा खोलूँ। और हम देखते हैं कि यीशु जब बपतिस्मा लेने को आए, जब हम देखते हैं यीशु का बपतिस्मा और आजमाइश थी, जो मरकज़ की अंजील उसका पहला बाब और उसकी दूसरी तीसरे आयत में। और इन दिनों ऐसा हुआ कि यीशु ने गलील के नासरा से आकर अर्दन में यूहन्ना से बपतिस्मा लिया। और हम जानते हैं कि जब यूहन्ना यीशु को बपतिस्मा देना नहीं चाहता था, वो चाहता था कि यीशु से दे, लेकिन यीशु ने उसे कहा कि होने दे, क्योंकि मैंने शरीयत को पूरा करना है। खुदा ने शरीयत को पूरा किया, इसलिए तमाम अंजील के मुताबिक सिर्फ एक यीशु ही खुदा का हकीकी बेटा है। जैसे कि उसके बपतिस्मे के मौके पर आसमान से आवाज़ आई, ऐलान किया गया कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। हम देखते हैं कि ये खुदा ने अपनी आवाज़ से वाज़िया किया कि यीशु उसका बेटा है, जो मरकज़ की पहली बाब और पहली आयत में लिखा गया है। और दूसरी दफ़ा हम देखते हैं मरकज़ की अंजील उसका 9वां बाब, जब यीशु अपने शागिर्दों के साथ जाता है, यीशु की सूरत बदल जाती है, और उस वक़्त वो उसकी पोशाक ऐसी नूरानी और नहाई सफ़ेद हो जाती है कि दुनिया में कोई धोबी वैसी सफ़ेद नहीं कर सकता। फिर एक बादल ने उस पर साया कर दिया, और उस बादल में से आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। खुदावंद कह रहे थे कि ये मेरा बेटा है, मैंने इसे भेजा है ताकि तुम इसकी सुनो। हम जानते हैं कि अबलीस भी यीशु को खुदा का बेटा तस्लीम करता है, जहाँ हम देखते हैं लुका की अंजील उसका 4था बाब उसकी 30 आयत में है, यीशु की आजमाइश जब होती है, फिर यीशु रूह कुदस से भरा हुआ यरदन से लौटा, और 40 दिन तक रूह की हदायत से बियाबान में जब फिरते रहे। और अबलीस ने उससे कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो इस पत्थर से कह के रोटी बन जाए। ये पहली दफ़ा था। फिर दूसरी दफ़ा फिर उसने यीशु को उस यरूशलेम में ले गया और हैकल के किंगरे पर खड़ा करके उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तय यहाँ से नीचे गिरा दे। या हम सोचते हैं कि शैतान की इतनी हिम्मत है कि वो यीशु को लेके गया। ये सिर्फ बातें हो रही थी, ये कलाम हो रहा था, खुदा के साथ वो बातें कर रहा था, लेकिन खुदा ने उसे, हम देखने को लिखा है कि उसे डांटा, और वो फिर फौल में थोड़ी देर के लिए, थोड़ी मुद्दत के लिए रुखसत हो गया। अगर हम देखें कि जहाँ खुदावन जाते थे बीमारों को चंगा करने के लिए, तो वहाँ क्या होता था, जैसे मरकज़ की अंजील उसका 3रा बाब अगर देखें, झील के किनारे जब वो यीशु भीड़ के पास बैठे थे तो बहुत से लोग लेके आए बीमारों को, और जिनमें नापाक रूहें थी,
اور خداوند نے جیسے مرکز 3:11 میں کیا، اور ناپاک روحیں جب اس سے دیکھتی تھی اور اس کے آگے گر پڑتی اور پکار کر کہتی تھی کہ تو خدا کا بیٹا ہے۔ اور اسی طرح اگر مرکز 5 میں دیکھیں، یسوع ایک بدرو گرفتار آدمی کو شفا دیتا ہے، اور وہ کیا کرتا ہے، وہ بھی کہتا ہے کہ جو ہم جانتے ہیں کہ وہ اتنا تنگ کرتا ہے اس آدمی کو جو قبروں میں رہتا ہے کہ اسے بیڑیوں میں باندھتے ہیں تو وہ بیڑیاں بھی توڑ دیتا ہے، اسے آگ میں ڈال دیتا ہے، اسے تکلیف اذیت دیتا ہے، بدرو جو ہوتی ہے۔ تو وہ خداوند سے کہتی ہے کہ ابھی میرا وقت نہیں آیا۔ اس کا مطلب جو بدروہیں بیماریاں آتی ہیں وہ ساتھ لے کر جانے کے لیے آتی ہیں، لیکن ہم جانتے ہیں کہ میرے اور خداوند نے ہمیں کیا کیا، ہماری خطاؤں کے سبب سے وہ چھلی کیا گیا اور ہماری ہی بدکاریوں کے خاطر وہ کچلا گیا۔ اب ہم نے صرف ایمان رکھنا ہے کہ زندہ خداوند، جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے یوحنا 14:6 میں کہ یسوع نے اس سے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کہ کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ ہمارا خداوند ہم چاہتے کہ ایک درمیانی بنے میرے اور آپ کے لیے، میری اور آپ کی نجات کے لیے، خدا اور یسوع بیچ میں اور پھر ہم میں، کیونکہ گناہوں کے وسیلے سے ہماری دوری ہو گئی تھی، لیکن خداوند جب درمیان میں آئے تو انہوں نے یہ سارا جو راستہ تھا، جیسے جب خدا نے آخری کلمہ بولا تمام ہوا تو آسمان کا پردہ پھٹ گیا اور وہ جو راستہ تھا، پردہ تھا، وہ ختم ہو گیا، تمام ہو گئے، سب کچھ تمام ہو گیا۔ اب ہمارے پاس ایک جو خدا نے ہمیں سینچ کر اپنے لہو سے راستہ بنایا، اس راستے پہ چلنا ہے۔ ابلیس ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا کیونکہ وہ ہارا ہوا ہے، اس میں کوئی طاقت نہیں، وہ چلاکی کرتا ہے، وہ صرف چلاکی کرتا ہے، وہ چلاک ہے۔ اور ہم نے خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کبوتر کی طرح بھولے رہنا ہے اور سانپ کی طرح ہوشیار ہونا ہے، باتوں میں نہیں آنا۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کو بھی ابلیس باتوں میں لانے کی کوشش کر رہا تھا، ابلیس صرف چلاک ہے اور وہ چلاکی کرتا ہے، لیکن ہمارا خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے ہوشیار رہنا ہے، جاگتے رہنا ہے اور دعا کرنا ہے۔ اور یسوع کا نام ایک ہی زمین پر ہے جس سے پاپی پاتے نجات۔ وہ دنیا میں آیا، خون بہایا، فدیہ جہاں کا دیا۔ یسوع ہی راہ ہے، یسوع ہی حق ہے اور ہے وہ زندگی ابدی۔ ہمارے خدا نے کہا راہ، حق، زندگی میں ہوں، اور ابدی زندگی صرف خدا کے پاس ہے۔ راستہ وہ ہے جو خون سے سینچا گیا تاکہ ہم سب بچائے جائیں اور ہم سب چھڑائے جائیں۔ ہمیں چاہے آندھیاں آئیں، چاہے طوفان آئے، ہم نے نہیں ڈرنا، کیونکہ بچانے والا خداوند ہمیشہ ہمارے ساتھ ساتھ ہے۔ خدا نے وعدہ کیا ہے میں اب سے لے کر ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، اور ہمیں صرف خدا کے زندہ وعدے پر ایمان رکھنا ہے، یقین رکھنا ہے، بھروسہ کرنا ہے، کیونکہ وہی ہماری آس، وہی ہماری امید، وہی ہمارا بھروسہ ہے۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے کہ خدا نے کہا ہے کہ میرے بیٹے کی سنو، جو وہ کہتا ہے وہ کرو۔ تو ہم نے کلام کے مطابق چلنا ہے، جو خدا نے کہا ہے اس حکم کو ماننا ہے۔ خدا باپ، میں اس کلام کے لیے شکر گزاری کرتی ہوں اور سب کے لیے برکت کی دعا کرتی اور برکت مانگتی ہوں۔ خدا باپ سب کو بڑی برکت دے، تمام گھروں کے کھیتے بھرے رہیں، کبھی کوئی کمی، کبھی کوئی کمزوری نہ ہو یسوع نام سے، کیونکہ سب ناموں سے اعلیٰ یسوع نام ہے، اور جہاں ہم اس کے نام سے کھڑے ہو جاتے ہیں معجزات ہوتے ہیں۔ یہ گیت ہے نا، تیرے نام تے میں جتھے کھلوواں، گیت گایا کریں، ستائش کرا کریں، حمد کرا کریں اور اس کے مطابق چلا کریں۔ خدا کا رحم اور خدا کا فضل ہمیشہ آپ سب کے ساتھ ہوتا رہے، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔